अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, मेरे कप्तान जब क्रिकेट टीम के कप्तान थे तो उनके बारे में मशहूर था कि वो अपनी मर्जी करते हैं, किसी की नहीं सुनते थे। अमली तौर पर टीम के सिलेक्टर भी खुद थे, मैनेजर भी खुद और कोच भी खुद ही थे। टीम में किसको सिलेक्ट करना है, किसको कब खिलाना है, कहाँ खिलाना है, कैसे खिलाना है, सब कुछ उनके हाथ में था। यहां तक भी कहा जाता है कि उनके दौर में सिलेक्शन कमेटी सिर्फ नाम की हद तक थी। वो बतौर कप्तान खिलाड़ियों के नाम पर्ची पर लिखकर सिलेक्शन कमेटी के हवाले करते, जिनका वो ऐलान कर देती थी। वो जिस पर हाथ रखते वो टीम में शामिल हो जाता, जिससे नाराज हो जाते उसे टीम से बाहर जाना पड़ता था। सिलेक्शन कमेटी चाहते हुए भी टीम में कोई तब्दीली करने की मजाज नहीं थी। मेरे कप्तान जिसे कहते वो पैड बांध लेता, जिसे कहते वो बॉल पकड़ लेता। ग्राउंड में मेरे कप्तान का सिक्का चलता था, किसी को बोलने की जरूरत नहीं होती थी। फिर खेल तब्दील हो गया, ग्राउंड की जगह सियासत का मैदान आ गया और क्रिकेटरों की जगह सियासतदानों ने ले ली। अब ना खेल वैसा है, ना स्टेडियम पहले वाला है, ना हालात वैसे हैं और ना ही टीम पहले वाली है। यह सियासत है और मेरे कप्तान का वास्ता सियासतदानों से है। यहां टीम की सिलेक्शन पर भी सवाल होंगे और खिलाड़ियों की परफॉर्मेंस भी तोली जाएगी। नाज़रीन, मेरे कप्तान की काबीना में गैर मुंतखब अफराद के हवाले से बेचैनी की खबरें आ रही हैं, इख्तिलाफ की बातें हो रही हैं। काबीना में सब ठीक नहीं है। मुंतखब वज़रा ने गैर मुंतखब अफराद पर सवाल उठाना शुरू कर दिए हैं। कल के इजलास में भी कुछ वज़रा इसी वजह से गैर हाजिर भी पाए गए। आखिर ये वज़रा क्यों नाराज हैं? क्या मेरे कप्तान की टीम में फूट पड़ चुकी है? क्योंकि मुंतखब अफराद को इस बात पर एतराज है कि काबीना में अहम वजारतें गैर मुंतखब अफराद के पास हैं और हुकूमत में भी उन्हें गैर मुंतखब अफराद का असर और रसूख सबसे ज्यादा नजर आता है। तहरीक इंसाफ के सीनियर रुकन असेंबली और वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान ने कल एक टीवी शो में गैर मुंतखब अफराद की सिलेक्शन पर संजीदा सवाल उठाए। नाज़रीन, मेरे कप्तान की टीम में गैर मुंतखब मामले खुसूसी की तादाद 15 और मुशीरों की तादाद 5 है। मामले खुसूसी में मिर्जा शहजाद अकबर, सरदार यार मोहम्मद रिंद, शहजाद कासिम, तानिया इदरस, अरबाब शहजाद, जफर मिर्जा, आसिम सलीम बाजवा, उस्मान डार, सानिया निश्तर, नदीम बाबर और शहबाज गिल जैसे खिलाड़ी शामिल हैं। मलिक अमीन असलम, हफीज शेख, रज़ाक दाऊद और बाबर अवान मेरे कप्तान के मुशीर हैं। नाज़रीन, इनमें से कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जिनका कोई अता पता नहीं? क्या ये लोग हैं जिनके बारे में गुलाम सरवर खान कह रहे हैं कि उनके असासे चेक किए जाने चाहिए? नाज़रीन, गुलाम सरवर खान नहीं, मेरे कप्तान के वजीर साइंस फवाद चौधरी भी गैर मुंतखब अफराद के मेरिट पर सवाल उठा चुके हैं। फवाद चौधरी ने फिरदौस आशिक अवान के हवाले से अभी पिछले हफ्ते ही कहा था कि वो वजारत की अहल ही नहीं थी। उन्होंने लॉबिंग के जरिए वजारत हासिल की थी कि मुंतखब और गैर मुंतखब में झगड़ा कई माह से जारी है। इस दौरान इफ्तिखार दुरानी, यूसुफ बेग मिर्जा, ताहिर खान और फिरदौस आशिक अवान को तब्दील भी किया गया। इस सारी सूरत हाल पर मेरे 5 सवाल हैं। सवाल नंबर 1, जो गैर मुंतखब अफराद की बात की जा रही है, क्या ये लोग मेरे कप्तान की मर्जी के बगैर शामिल किए गए हैं? ये कैसे हो सकता है कि मेरे कप्तान के खिलाड़ी उनकी टीम में शामिल हो और उनको उनका अता पता ही मालूम ना हो? सवाल नंबर 2, गैर मुंतखब मावरीन के असासे चेक करने की इस वक्त जरूरत क्यों पेश आ रही है? क्या कोई करप्शन या मालियाती गड़बड़ सामने आ रही है? सवाल नंबर 3, वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान के खिलाफ नैब इंक्वायरी की खबरें आई तो उन्होंने असेंबली पर इस पर रद्द अमल कुछ यूं दिया। नैब ने जो कार्रवाई करनी है जरूर करे। नैब को इंक्वायरीज करनी चाहिए। जिन्ना खादियां गाजरा उन्हां दे पेटे पीड़ जरूर उठनी है। जरूर मेरा एहतसाब होना चाहिए। जो मैंने इनहेरिट किया है वो 1970 से लेके 2020 तक जो आज मेरे पास है, इस मुअज़्ज़ज़ ईवान और इस पूरी कौम के सामने रखा जाए, मेरी अपील है। नाज़रीन, क्या गुलाम सरवर खान का गैर मुंतखब अफराद पर गुस्सा और उनके खिलाफ सख्त बयान उनके अपने खिलाफ नैब इंक्वायरी की वजह से तो नहीं है? सवाल नंबर 4, चेयरमैन नैब ने कुछ अर्सा पहले हवाओं का रुख तब्दील होने की बात की थी। क्या अब हवाएं वाकई कहीं तब्दीली की तरफ तो नहीं जा रही? सवाल नंबर 5, मेरे कप्तान की काबीना अरकान की तादाद 51 तक जा पहुंची है। क्या यह तादाद यहां रुक जाएगी या अभी इश्क के इम्तिहान और भी है?
नाज़रीन, तमाम सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे और इसके साथ साथ और भी कई खबरें हैं जिस पर तबसरा और तज्जिया शामिल रहेगा प्रोग्राम में। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन करा दूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मलिका बुखारी साहिबा हमारे साथ आज मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून से राना मशहूद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से नबील गबोल साहब ने आज हमें ज्वाइन किया है। तमाम अफराद का शुक्रिया। मैं सबसे पहले राना मशहूद साहब से जानना चाहूँगा, राना मशहूद साहब, ये डिबेट ज़रूरी है क्या? वाकई मुंतखब और गैर मुंतखब अफराद का काबीना के अंदर इस हद तक आपस में मेल जोल नहीं है कि वो कहते हैं मुझे पता ही नहीं है कौन बैठा हुआ है काबीना के अंदर और हमें तो कौन आया कौन गया हमें तो कुछ भी नहीं पता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात है कि ये जो काबीना है यही गैर आइनी है, क्योंकि आप देखें कि आईन पाकिस्तान क्या कहता है कि जितने इलेक्टेड होकर आते हैं उनका 11% और वो मैक्सिमम तादाद बनती है 44-45। ठीक है। तो ये काबीना तो ऑलरेडी 52 पर खड़ी है। अच्छा। इनको ना आइन का पता है ना इनको कानून का पता है, ये सिलेक्टेड लोग हैं और इसीलिए ये इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। और फिर जो अब इन्होंने जो लेकर आए हैं जो गैर मुंतखब लोग हैं, ये वही लोग हैं जिस तरह पाकिस्तान के ऊपर मोइन कुरैशी साहब आए थे, शौकत अजीज़ साहब आए थे, अपना काम करते हैं, ब्रीफ केस उठाते हैं और निकल जाते हैं और पाकिस्तान का कोई पुरसाने हाल नहीं होता। हमने तो पहले दिन कहा था कि ये लोग जो आए हैं इनसे कम से कम 10-10 साल का बॉन्ड लिखवाएं कि ये पाकिस्तान से नहीं जाएंगे, इनके नाम ECL पे डालें कि ये पाकिस्तान छोड़कर नहीं जाएंगे। ये तो जैसे ही हुकूमतें जाती हैं, जैसे इनका टाइम ख़त्म होता है, ये अपना ब्रीफ केस उठाते हैं, यहाँ पर दिहाड़ियाँ लगाते हैं। अभी आपको पता है कि ये जो दवाइयाँ इंडिया से आई हैं उसमें भी वो गैर मुंतखब जो इनकी कैबिनेट के मेंबर्स हैं वो उसके अंदर आ रहा है कि कैबिनेट ने कहा कि दवाइयाँ नहीं मंगानी और उन्होंने मतलब कैबिनेट के फैसले को साइड पे रख के वो अपना काम दिखाया है, पैसे इकट्ठे किए हैं। इनका काम ही एक है कि पैसे इकट्ठे करना। आज पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क हो गया, कोरोना आने से पहले मनफी जा चुकी थी, तो इन लोगों को तो परवाह ही नहीं है। ठीक है। नबील कबूल साहब, ये वाकई कोई सीरियस किस्म की लड़ाई है? सर, हमने तो जब भी काबीना देखी है किसी की भी हो, चाहे पीपल्स पार्टी की हो, नून लीग की हो, सर ये मुशीर वगैरह और मामले खुसूसी तो होते हैं, बड़ी लंबी तादाद होती है, लोगों को ओबलाइज किया जाए। इस मरतबा ये लड़ाई कोई हैरान कुन किस्म की लड़ाई है? नहीं, मेरे लिए हैरान कुन नहीं है, क्योंकि जाहिर है जो अनइलेक्टेड लोग हैं वो सब सिफारिश पे आए हैं और ये तो होना ही था कि जब आप नाबालिग हुकूमत चलाएंगे, जब जिनमें नाबालिग लोग होंगे तो फिर जाहिर है उंगलियां उठेंगी और जिस काबीना के अंदर बालिग लोग बैठे हैं, मतलब जो इलेक्टेड हैं, वो तो जाहिर है शोर मचाएंगे और उनको मिनिस्ट्रियां वो दी गई हैं जिनका मैंने कभी सुना ही नहीं है कि ऐसी कोई मिनिस्ट्री भी है, और उन नाबालिगों को ऐसी मिनिस्ट्रियां दी गई है जिनका जाहिर है हर कोई इलेक्टेड जो मेंबर बनता है वो ख्वाहिश जाहिर करता है। लेकिन ये इसलिए होना था क्योंकि जब इमरान खान की हुकूमत बनने जा रही थी, जो कि बिल्कुल लास्ट मोमेंट में डिसीजन आया, वरना तो शहबाज शरीफ साहब ने अपना काबीना भी बना लिया था और वजीर आज़म बनने जा रहे थे, तो ये उस वक्त ही ये फैसला हो गया था कि जाहिर है कि उन लोगों को लिया जाएगा जो जिनको ये समझते हैं कि अपने अपने फील्ड में एक्सपर्ट्स हैं। लेकिन बड़े मजे की बात बताऊं कि ये जितने लोग लिए गए, ये कोई भी अपने फील्ड में एक्सपर्ट्स नहीं है। इनकी डिग्रियां चेक कर रहे हैं, सबकी जाली डिग्रियां होंगी। अच्छा। और गुलाम सरवर खान जिनका अपना रेफरेंस चल रहा है नैब में, वो शोर मचा रहे हैं। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि होगा कुछ नहीं, गिरफ्तारियां बिल्कुल होंगी PTI वालों की, ये बिल्कुल ईद के बाद गिरफ्तारियां होंगी। लेकिन नैब की गिरफ्तारियां पहले जो है उनका क्या हुआ जो अभी ये मजीद गिरफ्तारियों का डर है? यानी सबसे आसान नैब में गिरफ्तारी है। आप नैब में गिरफ्तार हो जाते हो, आपको मुल्क से बाहर जाने दिया जाता है, तो नैब में आप गिरफ्तार हो जाते हो, आप 1 महीने के बाद रोड पर नजर आते हो। यानी ऐसे भी चेहरे मुझे सियासी लोग, मैं हैरान हो गया था, जिनका मैं समझ रहा था जेल में है और मुझे यहाँ पर जो है क्लिफ्टन के एक मॉल में नजर आए। तो मैंने उनसे पूछा भाई कब रिहा हो गया? तो बोला यार 15 दिन बाद में बाहर आ गया। तो जब आप लेन देन करके आप बाहर आ जाते हो तो फिर ये कौन सा एहतसाब? और फिर अपने एलाइज जो कि चौधरी बरादरान है, अगर उन पर हाथ डालता है नैब, तो फिर आप कहते हो कि उनको फिर अश्योरेंस देते हो कि जी आप पर कोई हाथ नहीं डालेगा। इसका मतलब ये है कि नैब को आप चला रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो आपके एलाइज है या जो आपको सपोर्ट कर रहे हैं वो अंदर नहीं होंगे और जो आपके मुखालफिन है वो अंदर होंगे। यानी इस तरह की बातें, इस तरह की चीजें, इस तरह अश्योरेंस देना ये आपका काम नहीं है, ये नैब का काम है। अच्छा गबोल साहब, मैं समझता हूँ ये अभी आपने थोड़ी देर पहले अपने जवाब के शुरू में कहा कि ये जो लोग आए हुए हैं ये सिफारिश के जरिए आए हुए हैं,
لیکن عمران خان صاحب تو مشہور ہیں اس بات کے لیے کہ وہ سفارش کسی کی مانتے نہیں ہیں, اور وہ تو اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ بڑے سے بڑا بھی کوئی شخص کیوں نہ ہو, کتنا امپورٹنٹ پارٹی کے اندر پوری ایک لائن ہے لوگوں کی جن کو انہوں نے جانے دیا, قربان کر دیا, لیکن انہوں نے سفارش نہیں مانی کسی کی. میں آپ کو عمران خان کی ایک عادت بتاؤں کہ وہ بہت جلدی سفارش مان لیتے ہیں. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ وہ بہت جلدی, وہ کان کے بڑے کچے ہیں. اگر وہ مجھے پسند کرتے ہیں اور مجھے کہتے ہیں کہ یار میں چاہتا ہوں کہ تم میرا وزیر بنو فلاں محکمے کا, اور فوراً ہی میرے مخالفین جو ہے 4 لوگ لے کر آ جاتے ہیں اور کہتے ہیں نبیل گبول صحیح بندہ نہیں ہے, اس کو مت لگائیں اور ہم آپ کو زیادہ اس سے اچھا بندہ لا کے دیں گے, وہ فوراً مان جاتے ہیں. تو وہ سفارش جو ہے نا, یہ میں کیوں پرسنلی جانتا ہوں نا, آپ بھی جانتے ہیں, آپ نے کور کیا ہے, میرے ساتھ انٹرویوز کیے 1 to 1, وہ زمانے بھی آپ کو یاد ہوں گے. تو میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ وہ سفارش جو ہے نا, عمران خان بہت جلدی, ایک تو کان کے بڑے کچے ہیں, ان کو جو کسی کے خلاف اب آپ لابی بنا لیں تو وہ لابی کی باتوں میں آ جاتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا پی ٹی آئی کے ٹکٹس کتنے ان کو واپس لینے پڑے, لوگوں نے شور مچایا, پنی گالا کے باہر جو ہے انہوں نے مجمع اکٹھا کیا, ٹکٹس واپس کرنے پڑے. تو یہ بات یہ نہیں ہے کہ وہ سفارش نہیں لیتے ہیں, وہ بہت جلدی آسانی سے سفارش لے لیتے ہیں. ملکہ بخاری صاحبہ, یہ نبیل گبول صاحب جو بات کر رہے ہیں اور جو سچویشن سامنے آ رہی ہے, اعتراض کابینہ کے اندر یہی کیا جا رہا ہے کہ جناب غیر منتخب لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ ان کو سپیس مل گئی ہے, اور کابینہ کی ڈائریکشن کس طرف ہوگی یہ غیر منتخب لوگ جو ہیں یہ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں. تو ایسی صورتحال میں امور حکومت جو ہے وہ کس طرح چلیں گے آگے؟ کیونکہ پرائم منسٹر کے حوالے سے تو میں کرکٹ کی جس طرح میں نے پہلے بات کی تھی تو مشہور تھا کہ ہی از ایبسولوٹلی ان ٹوٹل کنٹرول, وہ تو سچویشن کو ہاتھ سے کبھی نکلنے نہیں دیتے. تو جب یہ صورتحال کابینہ کے اندر چل رہی ہے کہ کابینہ کے ایک سینئر وزیر, ایک مطلب بڑے امپورٹنٹ سینئر پولیٹیشین یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جناب ان کا عطا پتہ ہی کوئی نہیں ہے, کون آیا, کب چلا گیا, کس طرح شامل ہو گیا, ہم تو ان کو جانتے نہیں ہیں, تو معاملات کچھ زیادہ اچھے نہیں لگ رہے اس وقت کابینہ کے اندر. جی تھینک یو منصور. دیکھیں 2-3 باتوں کا میں جواب دینا چاہوں گی. پہلی بات تو منصور, جیسے آپ نے اپنے پروگرام کے انٹروڈکشن میں آپ نے کچھ سوالات رکھے عوام کے سامنے اپنے پروگرام کے توسل سے, میں ایک امپورٹنٹ پوائنٹ پہ کامنٹ کرنا چاہتی ہوں. پہلی بات تو ہے کہ میں وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی میں 7 سے 8 سال تک کام کر رہی ہوں. ایز اے ورکر میں نے پارٹی کے ساتھ کام کیا ہے ایز اے لیگل ایکسپرٹ, اور جتنا میں عمران خان صاحب کو جانتی ہوں, نہ تو انہیں پاکستان کا کوئی شخص بلیک میل کر سکتا ہے اور نہ ہی ان کی مرضی کے بغیر ان سے کوئی کام کروا سکتا ہے. ہی از اے ویری اسٹرانگ لیڈر. ہماری پارٹی کی ٹیبل کے اوپر ڈسینٹ کی جگہ ہے کیونکہ ہم آمرانہ سوچ نہیں رکھتے, بیکاز ہم ایک ڈیموکریٹک پارٹی ہیں. ہماری پارٹی کے اندر لوگ ورکرز تھے, اس لیول سے وہ اوپر آ کے ڈیسیژن میکنگ ٹیبل کے اوپر بیٹھے, پارٹی میں لوگوں نے رائز کیا, اور یہ پارٹی لینیج کی اور مغل اعظم کی سیاست نہیں کرتی جہاں ایک ہی خاندان وراثت کی سیاست کرتا ہے اور پاکستان کی عوام کی ریپرزنٹیشن سے ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. تو ہماری پارٹی میں ڈسینٹ کو فروغ دیا جاتا ہے, ڈسپلن بالکل ہے. کسی بھی پارٹی کے اندر, چاہے آپ مسلم لیگ نواز کو دیکھ لیں, چاچا اور بھتیجی کے اندر ایک سخت جنگ ہے, 2 دھڑے ہیں, مریم نواز کے, شہباز شریف کے, اور اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر بھی بہت سارے ایشوز ہیں. اس طرح پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی وزراء آپس میں ڈس ایگری کر سکتے ہیں جہاں تک, اور اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. انفیکٹ آئی تھنک یہ تو جمہوریت کی ایک نشانی ہے کہ الیکٹڈ اور نان الیکٹڈ ممبران آپس میں کسی ایشو کے اوپر ڈس ایگری کریں. اینڈ دین جی ایک سوال کہ وہ آپ کی بات بہت اچھی ہے, میں ایبسولوٹلی اس تمام جماعتوں میں ہونا چاہیے کہ ڈیسنٹ کی جو ہے وہ جگہ ہونی چاہیے, آپس میں اختلاف ہو اور وہ آپس میں ڈسکس کر کے ایک بہتر سلوشن سامنے آ جائے. لیکن جب آپ میڈیا کے اوپر آ کے یہ بات کہیں کہ جی میں کابینہ کا ایک منسٹر ہوں اور مجھے پتہ ہی نہیں کہ میرے ساتھ کابینہ کے اندر بیٹھا کون ہوا ہے, اس کا کوئی عطا پتہ نہیں ہے, ان کے اثاثے چیک کیے جائیں, ان کے اثاثے ڈکلیئر کیے جائیں, تو پھر اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب یہ بڑا جمہوری رویہ ہے, اس کا جمہوریت کے ساتھ معذرت کے ساتھ تعلق کوئی نہیں ہے. یہ ایک کابینہ ممبر کا دوسرے ممبرز کے اوپر عدم اعتماد ہے. نہیں منصور, دیکھیے آئی تھنک میں دونوں جو ممبران جنہوں نے یہ ٹیلی ویژن کے اوپر آ کر بات کی, بصد احترام ان کی بہت عزت کرتی ہوں, دونوں پارٹی کے بہت سینئر اور اہم ممبرز ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو ان کا پوائنٹ ہے نان الیکٹڈ ممبرز کا, وہ بھی دونوں جانتے ہیں, آئین سے واقف ہیں کہ وزیر اعظم اپنا آئینی استحقاق استعمال کر کے پاکستان کے اندر فیڈرل ایڈوائزرز بھی لگا رہے ہیں اور اسپیشل اسسٹنٹس بھی لگا رہے ہیں, اور اپنی کابینہ کی, اپنے ملک کی امپورٹنٹ ایشوز کے جو درپیش ہیں ان کو
حل کرنے کے لیے ان کو جو ایکسپرٹیز چاہیے وہ اس کے مطابق کام کریں گے. اور پاکستان کی عوام نے وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی کو مینڈیٹ دیا ہے, وہ اس ملک کے وزیر اعظم ہیں اور وہی فیصلہ کریں گے کہ پاکستان کی کابینہ میں کون بیٹھے گا جو الیکٹڈ ہوگا اور کون بیٹھے گا جو نان الیکٹڈ ہوگا. تو یہ تو ان کا آئینی استحقاق ہے, بالکل انلیگل بھی نہیں ہے. جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں ایسٹس کی ڈکلیریشن کی, آئی تھنک اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے یہ کہنا کہ الیکٹڈ ممبرس کو جو ڈکلیئر کرتے ہیں اپنے ایسٹس, اور نان الیکٹڈ ممبرس کو بھی اپنے ایسٹس کو ڈکلیئر کرنا چاہیے. اس وقت آئین ان کے اوپر یہ آبلیگیشن نہیں ڈالتا. فیوچر میں اگر سارے ممبران پارلیمنٹ اس پہ اگری کرتے ہیں تو آئین کی امینڈمنٹ بھی ہو سکتی ہے. پاکستان تحریک انصاف ٹرانسپیرنسی اور اکاؤنٹیبلٹی میں بلیو کرتی ہے, اور مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے کوئی بھی نان الیکٹڈ ممبرز جو ایڈوائزرز یا اسپیشل اسسٹنٹس ہیں اس بات پر اعتراض کریں گے کہ پاکستان کی عوام یہ جاننا چاہتے ہیں کہ ان کے کیا ایسٹس ہیں یا ان کی کیا ایکسپیرینس ہے. میں آپ کو بتا سکتی ہوں میری انٹریکشن ہے ان سب ممبرس کے ساتھ, اور سب اپنی فیلڈ کے اندر بہت قابل لوگ ہیں, بہت ایکسپرٹس ہیں, سب کی امپیکیبل انٹیگریٹی ہے اور اچھا کام کر رہے ہیں پاکستان کی عوام کے لیے. اور 5 سال بعد جب ہم پاکستان کی عوام سے ووٹ مانگنے جائیں گے تو تبھی پاکستان کی عوام ہمیں بتائیں گے کہ ہم سکسیسفل تھے یا نہیں. لیکن ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہم پاکستان کی عوام کی خواہشات پر پورے اتر رہے ہیں اور اپنا جو ہمارا منشور ہے اس کو بڑھا رہے ہیں وزیر اعظم عمران خان کی لیڈرشپ کے اوپر. تو ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ کی آواز سے جمہوریت کے اوپر, اکاؤنٹیبلٹی کے اوپر, ٹرانسپیرنسی کے اوپر بالکل بھی لیسنز نہیں چاہیے. احترام تو سینئر ہیں, ایڈوائس دے سکتے ہیں, لیکن لیسنز آئی تھنک کہ ہمیں نہ دے تو بہتر ہوگا. ملکہ صاحبہ کی آپ نے بات سنی. آپ لوگوں کی کابینہ کے اندر میں کم از کم 2 ایسے وزیروں کو, بلکہ میں کیا جانتا ہوں سارے جانتے ہیں, چودھری نثار صاحب اور خواجہ آصف صاحب آپس میں ناراضگی تھی, تو وہ اس طرح کی ناراضگیاں تو چلتی رہتی کابینہ کے اندر, اس میں ایسی کون سی بات, دونوں ایک دوسرے سے بات تک نہیں کرتے تھے. الیکٹڈ حلقے سے گراس روٹ لیول پر ووٹر کے مسائل کو سمجھنے والا شخص جب آ کر اسمبلی میں کھڑا ہوتا ہے نا, اس میں فرق ہوتا ہے. نان الیکٹڈ جو بالکل ان کی ضرورت ہوتی ہے ٹیکنوکریٹس کی, باقی لوگ, لیکن ان سے آپ یہ والا جب فیصلہ کرانے, کوئی بھی فیصلہ جب ہماری حکومت تھی تو فیصلے کے اندر سب لوگ بیٹھ کر کولیکٹیو وزڈم ہوتا تھا اور اس کی بنیاد پر فیصلہ ہوتا تھا. یہ نہیں ہوتا تھا کہ اس طرح مسلط کر دیا جاتا ہے کہ پتہ ہی کسی کو نہیں, کیبنٹ ممبرز کو ان کے یہاں پر فیصلے تھرو سرکولیشن, مطلب جو اعتراضات میں سن رہا ہوں کہ یہ جو فیصلے کرواتے ہیں تھرو سرکولیشن کراتے ہیں اور بلڈوز کرتے ہیں چیزوں کو, اور اس کے اوپر کوئی بحث نہیں کی جاتی, کچھ نہیں ہوتا جس کا رزلٹ کیا نکل رہا ہے. آج لوکسٹ کا حملہ آج 8 ماہ سے پنجاب کے اندر جو ہے ٹڈی دل جو ہے وہ آیا ہوا ہے. ہماری کراپس جو ہیں وہ اتنی, میں آپ سے بلکہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس پر پروگرام رکھیں, 20% تباہی کسان کو اس لوکسٹ کی بنیاد پر, اور یہاں پر فیصلے کرنے والا کوئی نہیں ہے. ادویات عامر کیانی سے شروع کر لیں, اب انڈیا کا ایشو آ گیا, کس نے اجازت دی؟ بزدار صاحب کنٹرول میں پوری طرح. کیا کنٹرول ہے یہاں پر؟ کنٹرول اگین پنجاب میں ایک غیر منتخب لوگ جو ہیں پنجاب کی حکومت کو چلا رہے ہیں. سب کو پتا ہے کہ پنجاب کون چلا رہا ہے. بزدار از اے پپٹ پرسن, پیچھے سے فیصلے ہوتے ہیں, بیوروکریسی. پوچھ لیں 5 لاکھ سے 20 لاکھ تک کا ریٹ ہے, جو مرضی کام کروا لیں, جدھر سے مرضی جا کے کرا لیں, کسی کی جرت نہیں ہے کہ کوئی بول جائے ان کیبنٹ ممبرز کے اندر سے. اچھا ویسے ایک اعتراض چھوٹا سا, مطلب یہ اب تو تجزیہ کار بھی بار بار کہتے ہیں کہ جناب عثمان بزدار صاحب کے بارے میں سارے کہتے تھے جناب پپٹ ہیں, جس طرح بھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے بات کی. سر چیف سیکرٹری ان کے کہنے کی وجہ سے چینج ہو جاتا ہے, شہباز گل صاحب کے ان کو کہنے کی وجہ سے شہباز گل صاحب فارغ ہو گئے, اون چودھری فارغ ہو گئے, تو جن کو انہوں نے فارغ کروانا ہوتا ہے بزدار صاحب نے وہ کروا لیتے ہیں. وہ مفادات جب جہاں پر مشترک ہو جاتے ہیں نا مفادات, اور جو فیصلے کروانے والی طاقت ہے وہ جب خوش نہیں ہوتی, جو پیرنی صاحبہ اور ان کے نیچے کے جو لوگ ہیں, یہ فیصلے وہاں سے ہوتے ہیں. یہ بزدار صاحب نہیں فیصلے کروا رہے, یہ پنجاب کے بچے کو پتا ہے کہ یہ فیصلے کہاں سے ہو رہے ہیں اور کہاں پر فیصلے کیے جا رہے ہیں اور ان کی امپلیمنٹیشن کہاں پر ہو رہی ہے. میرا آج آپ سے ایک سوال ہے, آٹا اور چینی چوروں کے اوپر انہوں نے کہا کہ جی ہم دنیا کے سامنے لے کر آئیں گے, 3 ہفتے دے دیے. شاہد خاقان عباسی اور خرم دستگیر صاحب نے لکھ کر دیا ہوا ہے کہ ہمیں بھی بلایا جائے. کیوں نہیں بلاتے؟ اگر آپ اتنی شفاف ہیں تو بلا لیں ان کو بھی. آٹے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. عامر کیانی صاحب پہلے ادویات, اب انڈیا سے جو کیا ہے, اب آپ نے ایک کمیٹی اور بنا دی. یہ تو 24 گھنٹوں کے اندر اگر شہباز شریف ہوتے 24 گھنٹوں میں فیصلہ ہوتا اور قوم کے سامنے مجرم کھڑے ہوتے. یہ تو چونکہ خود ملے ہوئے ہیں, جہانگیر ترین صاحب خود ایک نان الیکٹڈ آدمی تھے, جو کچھ وہ کرتے رہے یہاں پہ. تو یہاں پر تو زلفی بخاری صاحب کون ہے, کیوں فیصلے کر رہے ہیں وہ سارے, کیوں وہ سارے بیٹھے میں؟ یہ ساری حکومت نان الیکٹڈز کے ہاتھ میں چلے گی, اور الیکٹڈ لوگ جو بیچارے جس طرح بھی آئے وہ آج ان کا منہ دیکھ رہے ہیں.
नाज़रीन, शुगर और आटे से जो रिपोर्ट है वो भी आने वाली है। मैं सवाल रखूंगा अपने पैनलिस्ट के सामने कि क्या ईद से पहले या ईद के बाद कोई बहुत बड़ी क़यामत आने वाली है इस हुकूमत के हवाले से, कि अगर इस रिपोर्ट में बड़े बड़े इंकशाफात हुए और जहांगीर तरीन साहब का नाम पहले ही हम जानते हैं कि लिया गया था उस रिपोर्ट के अंदर, तो क्या होने जा रहा है? क्या कप्तान का इंसाफ वहां तक भी जाएगा या नहीं? मजीद बात करते हैं ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आटा चीनी रिपोर्ट की बात हो रही थी कि वो रिपोर्ट आएगी और उसके बाद मुश्किलात हो सकती हैं हुकूमत के लिए। नबील गबोल साहब, क्या हो सकता है ये रिपोर्ट जब आएगी तो क्या जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ बड़ा सख्त तरीन कोई एक्शन भी हो सकता है? बड़े बड़े नाम आए थे उस रिपोर्ट के अंदर, जो इनिशियल रिपोर्ट आई थी। फॉरेंसिक रिपोर्ट जब आएगी तो क्या हो जाएगा? देखिए, मुझे कोई ऐसा उम्मीद नहीं है कि कोई ऐसा एक्शन होगा इनके खिलाफ, क्योंकि जब ये रिपोर्ट आई थी तो रिपोर्ट में ही जहांगीर तरीन का और खुसरो बख्तियार का नाम आया था। तो आपने देखा कि खुसरो बख्तियार साहब को उससे अच्छी मिनिस्ट्री मिल गई। तो मेरे ख्याल में, और अगर छोटा मोटा देखें, ये कोशिश कर रहे हैं ईद के बाद शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करेंगे, लेकिन वो चंद दिनों के लिए, और उसके बाद फिर ये पीटीआई के भी चंद लोगों को गिरफ्तार करेंगे ताकि बैलेंस नजर आए। तो उस लिहाज से मैंने आपको पहले जो अपना शुरुआत में ही कहा था कि ये गिरफ्तारियां नैब की बड़े आसान है और बड़े आसानी से 15-20 दिन में या महीने में निकल जाता है। तो मैं भी ये समझता हूँ कि ये एक सिटिंग मिनिस्टर है खुसरो बख्तियार, उसको गिरफ्तार करना कोई मामूली बात नहीं है। और जहांगीर तरीन को अगर इन्होंने तकड़ा हाथ डाला तो जहांगीर तरीन जो है इनके लिए पंजाब में प्रॉब्लम पैदा कर सकते। और पंजाब की हुकूमत सब जानते हैं कि वो जहांगीर तरीन की मेहनत से बना है, बल्कि वफाक की भी हुकूमत जहांगीर तरीन की मेहनत से बना है। अच्छा। तो कहीं अगर ये सब कुछ ड्रामा नहीं है, कहीं ये जो है, क्योंकि जितने पिछले ड्रामे हुए हैं वो सब लेन देन करके जो है ना वो लोग बाहर निकल आए और जहाज में भी बिठा दिए गए। और अगर ये ड्रामा नहीं हुआ तो फिर जहांगीर तरीन जो है वो मौजूदा हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा मसला खड़ा करते हैं। लेकिन गबूल साहब, ये ज्यादती नहीं होगी अगर हम ये कहें कि जनाब अगर तो जहांगीर